इस त्रिशूल का रुख कराची की तरफ है और बम्बार्टमेंट हमले की तैयारी क्या मुकम्मल हो चुकी है? एक खतरनाक रिपोर्ट। अफगानिस्तान की लड़ाई अब पाकिस्तान के किन किन इलाकों में शुरू होगी? मुज़ाकरात क्यों नाकाम हो रहे हैं? आओ पाकिस्तानियों, गजा के लिए जहाद करो। क्या हो रहा है, एक बड़ी अहम रिपोर्ट सामने रखने वाला हूं। आपको ये त्रिशूल नजर आ रहा होगा और इस त्रिशूल का से निकलती हुई आग भी नजर आ रही होगी। इस प्रोग्राम के इब्तदाइये में इस त्रिशूल का खास तौर पर जिक्र करने की वजह सामने आई है और मैं आपको वो रिपोर्ट बताने वाला हूं कि इस त्रिशूल का पूरी सिमत क्या कराची की तरफ है? क्या पाकिस्तान पर हमले के लिए त्रिशूल का नाम रखा गया है? और क्या वाकई में त्रिशूल के जरिए एक बहुत बड़े ऑपरेशन या फिर एक बहुत बड़ी जंग का आगाज किया गया है? लेकिन इससे पहले कि मैं आपको बहुत अहम वाकयात और बहुत अहम तफसीलात सामने रखूं, ये बात आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी होगी कि आपके जहन में होना चाहिए कि आखिर ये त्रिशूल होता क्या है और मैंने इस त्रिशूल के लफ्ज को अभी क्यों अक्स किया है। वजह यह है कि 30 अक्टूबर से लेकर 10 नवंबर तक कराची के साथ सर क्रीक और सर क्रीक की सरहद पर इंडिया ने एक फौजी मशकों का आगाज किया है जो कि न सिर्फ दिफाई है बल्कि इसमें उसका कहना यह है कि ये न सिर्फ ऑफेंसिव है बल्कि ये डिफेंसिव भी है। ये हमले के लिए भी वो एक्सरसाइज को कर रहा है। जिसके बाद उसने एक नोटम जारी किया है, यानी कि वो एक नोटिफिकेशन जो कि इस वक्त पायलट्स के लिए जारी किया जाता है, जिसमें यह कहा गया है कि 30 अक्टूबर से लेकर 10 नवंबर तक इस हुदूद के अंदर यानी कि गुजरात की हुदूद में दाखिल ना हुआ जाए। इसका सीधा सीधा मकसद यह वाज़ेह तौर पर नजर आता है कि इसी हुदूद के जरिए ही तो पाकिस्तान के पास से पाकिस्तान यानी कराची की तरफ से फ्लाइट्स आती है और उसके फौरन बाद पाकिस्तान की तरफ से 2 दिन के लिए यह ऐलान किया गया कि जुज़वी तौर पर पाकिस्तान ने भी एक नोटम जारी किया और जुज़वी तौर पर बहुत सारी फ्लाइट्स को रास्ता हटाने पर हुक्मनामा जारी किया। लेकिन अब सूरत हाल क्या है? उसने इस जंगी मशकों का नाम त्रिशूल दिया है। लेकिन त्रिशूल है क्या? ये बात तो आप सब ने देखा होगा कि आपको के लिए ये बात आम होगी कि जब कभी भी हिंदू अपने किसी मजहब किसी भी की पूजा करते हैं तो उसमें खास तौर पे जब भगवान शिव की इबादत करते हैं तो भगवान शिव के साथ वो अपना एक खास आला रखते हैं कि जिसे त्रिशूल कहा जाता है। इस त्रिशूल को जंग का उस वक्त के जमाने का सबसे बड़ा हथियार तस्वुर किया जाता और इस त्रिशूल को ही 3 अलग अलग या मुख्तलिफ जगहों पर इस्तेमाल किया जाता है। त्रिशूल का मतलब त्रि का मतलब जाहिर सी बात है 3 का होता है और शौल का मतलब जो है वो हथियार का है। त्रिशूल का लफ्ज जो इस्तेमाल किया जाता है वो आमतौर पर रूहानी मामलात के लिए भी हिंदू मजहब के अंदर इस्तेमाल किया जाता है। इस 3 का मतलब आम तौर पे आसमान यानी कि स्वर्ग को लिया जाता है, जमीन यानी पृथ्वी को लिया जाता है और फिर इसमें पाताल का लफ्ज आता है कि जिसे आमतौर पर वो खुफिया दुनिया के जो कि एक बिल्कुल मुख्तलिफ है कि जहां पर देवी और देवता रहते हैं, जिसे आमतौर पर अंडर वर्ल्ड भी कहा जा सकता है। इन्हीं 3 के लिए या आमतौर पर 3 देवियों का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, चाहे उसमें सरस्वती हो या फिर पार्वती हो, उसके नामों के साथ ये अक्स किया जाता है। लेकिन हमारा मामला ये नहीं है। हमारा मामला ये कि इस त्रिशूल के लफ्ज को इसलिए इस्तेमाल किया गया है खास तौर पर कि हथियार के लिए इस्तेमाल किया गया है। इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर और खास तौर पर इंडिया के अंदर ये माहौल पैदा करने की कोशिश की जा रही है कि पाकिस्तान के साथ जंग किसी भी वक्त किसी भी जगह पर शुरू हो सकती है और ये जंग के लिए उन्होंने खास एक्सरसाइज का सिलसिला शुरू किया है। उस वक्त जब पहलगाम का वाकया हुआ था और उसके बाद पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जंग शुरू हुई और इंडिया ने जिसे संदूर का नाम दिया था और पाकिस्तान से इसका नाम मार्काए हक करार दिया था। इंडिया को इसमें एक बड़ी शिकस्त हुई और उस शिकस्त के बाद से उसके पूरी दुनिया के अंदर ताल्लुकात भी बेतहाशा खराब हुए। इस ताल्लुकात की खराबी के बाद इंडिया हर वो मौका तलाश करने की कोशिश कर रहा है कि एक नई जंग का आगाज किया जा सके और आज से कुछ दिन पहले
جب ہم یہ پروگرام ریکارڈ کر رہے ہیں، انڈیا کے وزیر اور خاص طور پر انڈیا کی بی جے پی حکومت کے اندر ایک بڑا نام جسے تصور کیا جاتا ہے وہ ہے امر ناتھ کا، اور امر ناتھ نے خاص طور پر اس بات کا اعلان کیا، سر کریک کے بالکل سر پر کھڑے ہو کر اس بات کا اعلان کیا کہ سر کریک پہ پاکستان کچھ تعمیرات کر رہا ہے، اور اب اگر یہ سلسلہ آگے بڑھا تو تاریخ اور جغرافیہ دونوں بدل دیا جائے گا۔ یہ پاکستان کے لیے کھلی دھمکی کے طور پر تھا۔ سر کریک جو کہ تقریباً 96 کلومیٹر کی ایک جگہ ہے جس میں پاکستان اور انڈیا کا سرحدی معاملہ بہت عرصے سے چل رہا ہے۔ در حقیقت یہ سر کریک کا جو معاہدہ ہے یہ اس زمانے میں سندھ حکومت اور اس وقت کے جو کہ راجستھان اور خاص طور پر جو کہ گجرات کے سربراہ تھے ان کے درمیان 1916 میں طے ہوا تھا، جس کے بعد سر کریک کی یہ مین جگہ پاکستان کے حصے میں آئی تھی، لیکن انڈیا نے ہمیشہ اسے متنازع قرار دیا۔ اس کے پاس کھڑے ہو کر پاکستان کے لیے یہ کھلی دھمکی کا لفظ استعمال کرنا یہ بڑا ہی معنی خیز تھا، اور یہ بات اس کے کچھ ہی دن کے بعد اس جگہ پر فوجی مشقوں کا آغاز کیا گیا ہے۔ یہ فوجی مشقوں کا آغاز کے ساتھ ہی آپ کو یاد ہوگا کہ مئی میں جب پاکستان اور انڈیا کے درمیان جنگ ہوئی تھی تو اس وقت کراچی میں بھی کئی ڈرون اٹیک کیے گئے تھے۔ آج سے 3 روز پہلے بھی انڈیا کا ایک خفیہ جہاز کراچی کی حدود کے بہت زیادہ قریب دیکھا گیا تھا، جسے اس وقت جام کیا گیا۔ اب ان مشقوں میں جہاں پاکستان کے ساتھ ہی سارے معاملات چل رہے ہیں، وہاں پر اس بات کے خدشے کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ کسی بھی سرحدی بہانے کے ذریعے کیا انڈیا اس سرحد پر خاص طور پر سر کریک کے ساتھ موجود اور کراچی کے بالکل قریب معاملے کو جنگ کی صورت میں بدل سکتا ہے، اور اس بار اس کا حملے کا مین مرکز کیا لاہور اور پنجاب سے کشمیر سے ہٹ کر کراچی اور سندھ کی جگہ پر آ سکتا ہے یا نہیں آ سکتا ہے۔ اس حوالے سے پاکستان نے مکمل طور پر نگاہیں رکھی ہے۔ آپ کے علم میں ہوگا آج سے کچھ سالوں پہلے خاص طور پر انڈیا کے کچھ میزائل غلطی سے پاکستان کی سرحد میں آ گئے تھے، جس کا جواب پاکستان نے نہیں دیا تھا، اور انڈیا نے بعد میں اس بات کو تسلیم کیا تھا کہ یہ غلطی سے آئے۔ تو کیا اس بار ہونے والی مشقوں کے بعد بھی کوئی غلطی سے ہتھیار کراچی کی سمت آ سکتا ہے، اور اس کے ذریعے کیا بڑی جنگ کا آغاز ہو سکتا ہے؟ انڈیا کے اندر اس وقت اس کا ماحول مکمل طور پر بنایا جا رہا ہے۔ اس وقت وہاں پر مختلف ریاستوں کے اندر الیکشن کی تیاریاں زور و شور سے جاری ہے، اور اسی وجہ سے یہاں پر یہ کہا جا رہا ہے کہ اس الیکشن میں اس وقت بی جے پی کی پوزیشن انتہائی کمزور ہے، اور اگر بی جے پی اپنی پوزیشن کو مضبوط کرنا چاہتی ہے تو اسے ایک بار پھر جنگی ماحول کو پیدا کرنا ضروری ہوگا تاکہ وہ اپنے ہندوتوا کے ووٹ پر وہاں پر ووٹ حاصل کر سکے۔ اس صورتحال میں کراچی کو کس حد تک خطرہ ہے؟ اس وقت یوں تو امن کی کیفیت کہی جاتی ہے، لیکن اس وقت کی جو اطلاعات ہے پاکستان کے دفاعی تجزیہ نگار اس بات کو بارہا کہہ رہے ہیں کہ پاکستان مکمل طور پر الرٹ ہے۔ جنگ ضرور ختم ہوئی ہے، لیکن پاکستان نے ایک چیز پر نگاہ رکھی ہوئی ہے کہ کوئی بھی ایک چیز ایسی واقعہ ہو سکتی ہے کہ جس کی بنیاد پر انڈیا خود ساختہ جنگ کو کھڑا کر سکتا ہے۔ تو اس لیے ان مشقوں کو بڑی اہمیت سے دیکھا جا رہا ہے، اور اطلاعات یہ آ رہی ہے کہ یہ مشقیں دونوں جگہوں پر ہو رہی ہے۔ کریک کے علاقوں میں، کریک وہ علاقہ ہوتا ہے کہ جہاں پر سمندر کا پانی یا میٹھا پانی راستہ بناتے ہوئے ایک بالکل لکیر کی کیفیت بنا دیتا ہے، اور اسے کریک کا علاقہ ایک دلدلی علاقہ بن جاتا ہے جسے کریک کہا جاتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی کیونکہ گجرات ہے اور کچھ کا علاقہ ہے تو وہاں پر ریگستان بھی ہے، تو اس بار یہ ایکسرسائز نہ صرف ریگستان کے اندر کی جا رہی ہے بلکہ اس کریک کے علاقوں کے اندر بھی کی جا رہی ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے کریک کے ذریعے وہاں پر آنا جانا اور چیزیں بہت زیادہ آسان بھی ہو سکتی ہے اور بہت زیادہ مشکل بھی ہو سکتی ہے۔ نگاہیں بہت زیادہ ہیں، تو اب یہ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اب یعنی کہ 28 تاریخ سے لے کر اگلے مہینے کی 11 تاریخ تک، نومبر کی 11 تاریخ تک کی جنگی کیفیت ہو سکتی ہے، اور جو ترشول کا جو میں نے ذکر کیا اس کی وجہ یہی تھی کہ اس کے ذریعے ہی وہ کیفیت پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں۔